जी, तीसरा दिन और आइसोलेशन का जब मुझे पता चला, क्योंकि भाई को पहले हुआ था टेस्ट और मुझे उसके बाद जो हमने टेस्ट कराया था 20 तारीख को मैं रूम में आई हूँ और आज 23 शुरू है और सुबह के 7:30 हो रहे हैं। तो खैर ड्रामा देख रही थी, लेकिन अलहमदिल्ला मैंने आपको जैसे पहले बताया था मुझे कोई सिम्टम नहीं, कुछ नहीं है। लेकिन एक बड़े मज़े की बात है, माँ बहुत प्यारी चीज़ होती है, माँ अपने बच्चों को नहीं छोड़ती। तो मेरी अम्मी की मोहब्बत का एक जो है आपको एक दिखाती हूँ कि ये देखें मेरे सराहने में ये इन्होंने इस तरह फूल रखे हुए हैं। ये सुबह उठ के वो कलियों का सीज़न है तो इस तरह वो तोड़ के लाती है और वो मुझे उन्होंने नॉक किया 6:30 बजे। मैंने कहा क्या है, तो उन्होंने ये कलियाँ तोड़ के मुझे दी और फिर उसके बाद उन्होंने मेरे लिए एक स्लाइस देसी घी का वो मुझे गर्म करके दिया, फिर एक अंडा बॉयल गर्म करके दिया और फिर बस अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जैसे पहले बताया कि मुझे कोई अल्हम्दुलिल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, कोई सिम्टम नहीं है, कुछ नहीं है, कोई मसला मसाइल कुछ नहीं है, कोई बात करने में नहीं है, कोई सांस लेने में नहीं है, कोई पेन नहीं है। जैसे बल्कि उल्टा उल्टी हो रहा था कि मैं सबको पूछ रही हूँ जो बीमार है या जो भी चीज़ें, सबको कॉल कर रही हूँ क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि हुआ क्या है। और आज 23 जून शुरू हो चुका है और आज तीसरा दिन है आइसोलेट का मेरा, क्योंकि 20 तारीख को पॉजिटिव आया था कोरोना। मैं जी कोरोना पॉजिटिव मेरा था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये वीडियो साथ के साथ इसलिए बना रही हूँ कि ये मेरा वो एक्सपीरियंस है जो मैं आपसे शेयर करूँगी। पहले इसलिए नहीं किया कि बहुत सारी पैनिक हो जाती, लोग परेशान हो जाते हैं, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या कैसे फील कर रही हो, क्या हो रहा है। हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी, हमने कोई ऐसा वो नहीं किया। मतलब इतनी ज़्यादा चीज़ें आई हुई थी पहले मार्केट में जो हम ऑलरेडी पहले देख चुके थे कि क्या हो रहा है। लेकिन जब हम इस स्टेज पर आए, जब मैं आई हूँ, तो मुझे बिल्कुल इसलिए हुआ कि मुझे 1% भी वो सिम्टम नहीं थे। मैं 8 तारीख को 7 तारीख को 4-5 दिन के लिए बीमार ज़रूर हुई थी, बॉडी पेन ज़रूर था, लेकिन नज़ला बुखार खांसी मुझे कुछ भी नहीं हुआ था। गले में बस इचिंग थी और ज़बान का जायका चेंज था। उसके बाद मैं उठी, काम शाम सब कुछ किया। वो तो भाई के बाद हुआ कि भाई को हुआ तो सबके टेस्ट हुए और सबके टेस्ट माशाल्लाह नेगेटिव आए, लेकिन मेरा पॉजिटिव आ गया। खैर चले कोई बात नहीं है, ज़िंदगी है। और अब सुबह के 7:30 बज रहे, मेरे सोने का टाइम हो गया और मेरे को भी सिर्फ तीसरा दिन शुरू होगा और ऐसे लग रहा है मैं कितने दिन से इस कमरे में बंद हूँ, क्योंकि मैं अपनी नानी के और छोटी के रूम में हूँ, महानूर फातिमा के रूम में हूँ और मेरी ज़िंदगी अजीब होगी। लेकिन माँ बहन इतनी प्यारी चीज़ है, साथ घूम रहे थे, पप्पियाँ झप्पियाँ सब हो रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं है। बताना ये है कि वो बीमारी नहीं है जो आपको लग जाएगी हो जाएगी, और इसका डर यहाँ से आपको मारता है। तो बस अल्लाह ने आपकी विल पावर स्ट्रॉन्ग रखी है तो आप उससे लड़ सकते हैं। और ये देखें बराबर में मेरी चीज़ें वीज़ें पड़ी हुई हैं, सिर्फ एक कफ़ का सिरप रखा हुआ है एहतियातन, ये होना चाहिए, बनफशा शतूत और कैल्सी जो है वो बस एक ले रही हूँ और साथ में एक टैबलेट है जो मुझे लेनी होती है विटामिन की। अदरवाइज़ नो टूट का कुछ नहीं। हाँ स्टीम 3 दफ़ा ले रही हूँ 3 दिन से, और बाकी वो जो कावा वावा होता है वो भी अम्मी 3 से 4 दफ़ा दे देती है, चाय 3 से 4 दफ़ा पी लेती हूँ। तो कुछ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा फ़ील नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और सबसे बड़ी मज़े की बात ये देखी है कि जो मेरी माँ की मोहब्बत है वो ये है कि उन्होंने फूल मेरे सराहने रखे, वो मुझे फूल सुबह उन्होंने दिए, फिर नाश्ता कराया। तो ये माँ की वो मोहब्बत है। कुछ ऐसी भी माएँ होती हैं जो डर के भाग रही होती हैं या जो कह रही होती है कि यार हम ना मर जाएं, या लोगों के जहन में ये होता था। मुझे कॉल्स आ रही है तो भाई का जैसे सबको मैंने अपने लोगों को बता दिया था, तो सबके आ रहे कि ख्याल रखना, अंदर मत जाना, ये मत करना, वो मत करना। भाई की कंडीशन ख़राब है थोड़ी, मतलब वैसी नहीं है लेकिन भाई की कंडीशन ख़राब है। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कहीं से भी मेरी रोज़ाना, अगर मेरी पोस्ट आप लोग अगर 20 तारीख से 20 जून से फॉलो कर रहे होंगे तो मैं पोस्ट लगा रही हूँ, टिकटॉक लगा रही हूँ, कुछ चीज़ें भी लगा रही हूँ कि अल्लाह तेरे लाख लाख शुक्र है, तूने नया दिन दिखाया, तूने नई ज़िंदगी दी, सुबह आँख खुली तूने जगाया। तो ये तमाम चीज़ें उसी पेस में हो रही हैं। और साथ साथ मैं अपने तमाम दोस्तों से बात कर रही हूँ, वो मुझसे पूछते हैं आप बिज़ी हैं, किधर है, कहाँ है, तो मैं कहती हूँ हाँ आजकल बहुत बिज़ी हूँ, थोड़ा सा टाइम दे दो, थोड़ा सा टाइम दे दो, फिर आप लोगों से बहुत सारी बातें करेंगे। अब खैर 7:30 हो रहे हैं सुबह के और कोशिश करूँगी कि सो जाऊँ, क्योंकि नींद बहुत कम है। सुबह जल्दी आँख खुल जाती है, तो पता नहीं कौन लोग हैं जो कहते हैं वो बहुत सोते हैं, मुझे तो नींद भी नहीं आ रही। लेकिन आपके लिए ये मैसेज है कि
جس طرح ماں کی محبت ان کلیوں اور پھولوں میں نظر آ رہی ہے، اسی طرح اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی ایسے غم ہے، کچھ ہے، تو بس ماں آپ کے اپنوں کی دعائیں آپ کو نکال لیتی ہیں۔ میں اس وقت جیسے اپنوں سے بات کر رہی ہوں، میرے بہت سارے کولیگ ہیں جو اس مرض میں مبتلا ہیں اور کسی کو بھی نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور میں ہنستے کھیلتے مسکراتی انشاءاللہ یہ دن پورے کر کے جب ٹیسٹ کروا کے اور میں ڈونیٹ کروں گی پلازما، پھر میں آپ لوگوں سے ڈسکس ضرور کروں گی اپنی وہ تمام چیزیں، اپنی وہ تمام پرابلمس اور جو میں نے فیس کی ہوں گی، کیونکہ آج تو تیسرا دن ہے آئسولیٹ کا، تو کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ میں وہ ٹف ٹائم سے گزر چکی ہوں، جو میں نے 7-8 تاریخ کو 8 جون کو بیمار ہوئی تھی، تو 5-6 دن جو میرے تھے وہ ٹف تھے۔ اس کے بعد ماشاءاللہ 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 کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی درد نہیں ہے، کوئی سانس نہیں پھول رہا، کوئی وہ نہیں ہوا، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے۔ مطلب میں بلیس ہوں اس لحاظ سے کہ مجھے اللہ نے اتنے پیارے محبت کے طریقے سے اس سے نکال دیا، اور میں کبھی بھی خود سوچتی ہوں کہ اچھا یہ مجھے ہوا ہے کہ نہیں ہوا، لیکن یقین اس لیے کرنا پڑتا ہے کہ میرے گھر میں باقیوں کے سب کے ٹیسٹ جو ماشاءاللہ نیگیٹو آئے، تو خالی بھائی اور میرا پازیٹیو اس لیے تھا کہ ہم لوگ ساتھ تھے اور ایک ساتھ ہم لوگ کام کر رہے تھے، تو بس ہوتا ہے۔ لیکن کیا ہوتا ہے یہ تو پھر آپ کو بعد میں بتائیں گے، تو بس یہی آپ سے کہنا ہے کہ آج کا دن کیا، کل کا دن کیا ہوتا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور ہاں، یہاں سے اپنے آپ کو مت سوچیں کہ آپ نے مر جانا ہے۔ زندہ رہنے کی کہتے ہیں نا، زندہ رہنے کی جو چاہ ہوتی ہے، جو محبت ہوتی ہے، وہ آپ کو زندہ رکھتی ہے، اور مجھے زندہ رہنا ہے اپنے گھر والوں کے لیے، مجھے زندہ رہنا ہے اچھی زندگی دیکھنے کے لیے، مجھے زندہ رہنا ہے ہر اس اچھے کام کے لیے جو میں نے بہت کچھ سوچا ہے۔ باقی موت کا دن تو مقرر ہے، وہ تو مرنا ہے، سب نے مرنا ہے، موت کا مزہ سب نے چکھنا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ اللہ میاں ایسی موت نہ دے کہ جو آپ کو کفن اور چیزیں آپ کو پہنانے والے نہ ہوں۔ لیکن میں یہ سلوٹ کرتی ہوں اپنی ماں کو، اپنی بہن کو، میرے کمرے میں آتی ہیں، چیزیں دیتی ہیں، میری امی چھوٹی تو اتنا کری ہے مانور فاطمہ کہ وہ کہتی ہے آپ اتنے دن سے تو میرے ساتھ تھی، چپک رہی تھی، پپیاں کر رہی تھی، تو تب کچھ نہیں ہوا، مجھے پازیٹیو نہیں آیا، آپ نیگیٹو آیا، آپ کو پازیٹیو آیا، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو یہ اس کا جذبہ اور اس کا پیار ہے، اس کا ایک ایمان ہے۔ تو یہاں آ کے میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ لاکھ لاکھ شکر ہے، ورنہ ایسے لوگ بھی ہیں جو بھاگ جاتے ہیں، میرے سے اور قریب آ گئے، اور آج اسپیشلی سر بھی مجھ سے ملنے آئے، کیونکہ وہ سر عدنان ہے میرے، جن کو میں نے جب رپورٹ آئی تھی سب سے پہلے کال کی تھی اور کہا تھا سر یہ میرے ساتھ بھی ہو گیا ہے۔ تو بس یہ چیزیں جس کے حساب سے میں اس لیے کر رہی ہوں بعد میں، کہ اس وقت جب کالز آتی سب کچھ ہوتا تو میری ہمت ٹوٹتی ہے، مجھے لگتا ہے میں شاید کسی بہت بری بیماری میں مبتلا ہوں گی اور میں نے بچنا نہیں ہے، میں نے مر جانا ہے۔ تو یہ میری سٹوری ہے جو ساتھ ساتھ چلے گی، اور انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گی، میں اپنے جو یوٹیوب کے چینل ہے اس پہ ڈالوں گی اپنی چیزیں، یا اپنے پیج پہ لگاؤں گی، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ میری یہ جو زندگی کے یہ مسئلے تھے میرے کیسے نکلے۔ اور ہاں، میرے بھائی کے لیے بس تھوڑا سا یہ تھا کہ آج ٹینشن میں تھی، کیونکہ آج وہ بہت زیادہ ویک لگ رہا تھا، بہت زیادہ وہ ڈل کھانا نہیں کھا رہا تھا۔ باقی میں نے کوئی ریمیڈی، کوئی ایسی چیز نہیں کی میں بولوں میں نے یہ کیا، مجھے میرا جو بھی ہو رہا ہے وہ ڈائریکٹلی بس اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے رہا ہے، اور میں اپنے آپ پہ کبھی شک سا فیل کرتی ہوں کہ مجھے ہے بھی کہ نہیں، لیکن وہی بات ہے ڈاگ سے رپورٹس آئی ہیں، تو جھوٹ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ گھر میں باقیوں کے سب کے نیگیٹو تھے۔ تو خیر اب میں جاتی ہوں، اور کل پھر انشاءاللہ اگلا دن آپ سے شیئر کروں گی۔ اپنا یہی کہوں گی کہ ایسا کچھ نہیں ہے، آپ آدھے اپنے دماغ سے اور دل کے کنیکشن سے مر رہے ہوتے ہو، تو آپ نے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے اپنی اس چیز کے ساتھ اپنی ول پاور اور اسٹرانگ کرنی ہے، اور خدا پہ اور ایمان عقیدہ بڑھا دینا ہے کہ آپ کا اللہ، آپ کا رب آپ کے لیے برا نہیں چاہے گا۔ تھینک یو۔